दोस्तों, साल सन 2026 की कुर्बानी का वक्त जैसे जैसे करीब आ रहा है, जानवरों को मंडियों में एक नया जोश और वल्वला देखने को मिल रहा है। हर तरफ कीमती और भारी भरकम जानवरों का चर्चा हो रहा है, जिनकी कीमतें सुनकर अक्ल दंग रह जाती है। इस साल कुर्बानी की मंडियों में ऐसे नायाब और खूबसूरत बैल, ऊंट और बकरे लाए जा रहे हैं, जिनकी तैयारी पर फार्म हाउस मालिकान ने कई साल मेहनत की और लाखों रुपए खर्च किए। दोस्तों, ये जानवर न सिर्फ अपने वजन और कदो-कामत की वजह से मशहूर हो रहे हैं, बल्कि इनकी खूबसूरती और रौबदार अंदाज ने भी लोगों को अपना दीवाना बना रखा है। बड़े बड़े खरीदार अभी भी इनके सौदे करने के लिए मैदान में आ चुके हैं। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं कराची के एक बहुत बड़े ब्राह्मण नस्ल के बैल की, जिसने इस साल पूरी मवेशी मंडी को हिला कर रख दिया है। ये बैल इतना लंबा और वजनी है कि जब ये चलता है तो जमीन तक हिलती महसूस होती है। इसकी खूबसूरत भूरी और काली रंगत धूप में ऐसे चमकती है जैसे किसी गाड़ी पे खास पॉलिश की गई हो। इस बैल के मालिक ने इसकी खुराक पे लाखों रुपए खर्च किए। इसे रोजाना दूध, देसी घी, बादाम, चने और खास ताकतवर चारा खिलाया जाता है ताकि इसकी जिसामत मजीद बढ़ सके। लोग दूर दूर से सिर्फ इस बैल के साथ सेल्फी लेने के लिए आ रहे हैं। बच्चे हों या बड़े, हर कोई इसे हैरत से देखता रह जाता है। बताया जा रहा है कि इस देव हैकल जानवर की कीमत तकरीबन 3 करोड़ रुपए तक पहुंच चुकी है। हैरत की बात यह है कि इसके बावजूद कई अमीर लोग इसे खरीदने के लिए तैयार बैठे हैं। और अब चलते हैं मुल्तान की तरफ, जहां इस साल का एक ऐसा बैल आया है जिसे लोग किंग ऑफ मुल्तान के नाम से जानते हैं। ये बैल अपनी अजीबो गरीब रंगत की वजह से पूरे शहर में मशहूर हो चुका है। इसके जिस्म पर सफेद और काले रंग के ऐसे डिजाइन बने हुए हैं जैसे किसी आर्टिस्ट ने पेंटिंग की हो। जब ये बैल मवेशी मंडी में हो तो हर तरफ लोगों का रश लग जाता है। कई टिकटॉकर्स और यूट्यूबर्स सिर्फ इसकी वीडियोस बनाने के लिए वहां पहुंच जाते हैं। इसकी ताकत का अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि इसे काबू करने के लिए कई बंदों की जरूरत पड़ती है। इसके सींग इतने बड़े और खतरनाक हैं कि करीब जाने वाला इंसान भी खौफ महसूस करता है। जब ये गुस्से में जोर से आवाज निकालता है तो इर्द गिर्द खड़े लोग पीछे हट जाते हैं। इस बैल की कीमत तकरीबन 1.5 करोड़ रुपए लगाई जा रही है और लोग कहते हैं कि इस साल मुल्तान की असल रौनक यही जानवर है। नाजरीन गिरामी, हमारी इस फहरिस्त में अगला नाम लाहौर के एक ऐसे नायाब सांड का है जिसके सींगों ने पूरी मवेशी मंडी को हैरान कर दिया। इसके सींग आम जानवरों की तरह सीधे नहीं बल्कि ऐसे बुड़े हुए हैं जैसे किसी बादशाह का ताज हो। जब सूरज की रोशनी इन सींगों पर पड़ती है तो वो इसके सींग मोती की तरह चमकने लगते हैं। यही वजह है कि लोग इस जानवर को बादशाह सांड कहते हैं। इसका वजन इतना ज्यादा है कि करीब खड़ा इंसान खुद को छोटा बच्चा महसूस करता है। इसके मालिक का कहना है कि इस जानवर की देखभाल किसी बच्चे से कम नहीं। इसे रोजाना नहलाया जाता है। इसकी खाल पर एक खास किस्म का तेल लगाया जाता है। इसके सींगों को चमकाने के लिए एक अलग सफाई की जाती है। दोस्तों, इस नायाब सांड की कीमत तकरीबन 60 लाख रुपए तक पहुंच चुकी है। कई लोग सिर्फ इसकी वीडियोस बनाने के लिए पैसे देते हैं क्योंकि ऐसा सांड शायद ही कभी देखने को मिलता हो। नाजरीन, अब बात करते हैं एक ऐसे काले बैल की जिसे लोग काली आंधी कहते हैं। ये बैल मुकम्मल स्याह रंग का है और रात के अंधेरे में बमुश्किल नजर आता है। इसकी आंखें सुर्ख अंगारों की तरह चमकती है और इसका गुस्सा इतना खतरनाक है कि लोग इसके करीब जाने से भी डरते हैं। इसकी ताकत का अंदाजा इस बात से लगाइए कि एक बार इसने गुस्से में लोहे की मजबूत जंजीर तक तोड़ दी थी। इसके मालिक ने इसकी हिफाजत के लिए खास इंतजामात किए हैं क्योंकि लोग बार बार इसके साथ तस्वीर बनाने की कोशिश करते हैं। इसके लंबे और खतरनाक सींग
اس کی شخصیت کو مزید خوفناک بنا دیتے ہیں، مگر حیرت کی بات یہ ہے کہ یہی خوف اس بیل کی سب سے بڑی پہچان بن چکا ہے۔ اس کی قیمت 40 لاکھ روپے سے زیادہ بتائی جا رہی ہے۔ اور اب چلتے ہیں راولپنڈی، جہاں دودھ جیسا سفید بیل لوگوں کی توجہ کا مرکز بنا ہوا ہے۔ دوستو، اس بیل کی خوبصورتی دیکھ کر ایسا محسوس ہوتا ہے کہ جیسے کوئی سفید گھوڑا کھڑا ہو۔ اس کی اونچی کوبان، لمبی ٹانگیں اور چمکتی ہوئی کھال اسے باقی جانوروں سے الگ بناتی ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ جب یہ بیل چلتا ہے تو ایسا لگتا ہے جیسے کوئی شاہی جانور آ رہا ہو۔ اس کی خوراک بھی انتہائی خاص ہے۔ اسے روزانہ درجنوں کلو چارہ، مکئی، گڑ اور دودھ پلایا جاتا ہے، اسی لیے اس کی جسامت عام بیلوں سے کئی گنا زیادہ ہے۔ دوستو، اس بیل کی قیمت 50 لاکھ روپے تک لگائی جا چکی ہے اور اسے دیکھنے والوں کا رش ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہا۔ ہماری فہرست میں شامل ہے گجرانوالہ کا ایک طاقتور برہمن نسل کا بیل، جس کی جسامت دیکھ کر لوگ حیرت میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ اس بیل کی اونچائی تقریباً 10 فٹ بتائی جا رہی ہے اور اس کا وزن اتنا زیادہ ہے کہ اس کے لیے خاص ٹریلر تیار کیا گیا ہے۔ اس جانور کو بچپن سے ہی خاص تربیت دی گئی تاکہ یہ طاقتور اور خوبصورت بن سکے۔ اس کی چمکتی ہوئی کھال اور مضبوط گردن اسے کسی جنگی جانور جیسا بناتی ہے۔ لوگ اس کے ساتھ کھڑے ہو کر تصویریں بناتے ہیں کیونکہ یہ عام جانوروں سے کئی گنا بڑا ہے۔ اس بیل کی قیمت تقریباً 1 کروڑ روپے بتائی جا رہی ہے۔ ناظرین گرامی، ذرا تصور کریں ایک ایسے بیل کا جو اتنا وزنی ہو کہ اسے قابو کرنے کے لیے پوری ٹیم کی ضرورت پڑ جائے۔ لاہور مویشی منڈی میں موجود یہ دیو ہیکل بیل اس سال سوشل میڈیا پر بھی وائرل ہو چکا ہے۔ اس کے مالک نے اس کے لیے خاص پنکھے، اے سی روم اور نرم فرش تک کا انتظام کیا ہوا ہے تاکہ گرمی میں اسے تکلیف نہ ہو۔ اس جانور کی خوراک سن کر انسان حیران رہ جائے کیونکہ اسے روزانہ درجنوں انڈے، دیسی گھی اور طاقتور غذا دی جاتی ہے، اس لیے اس کی جسامت ایک چھوٹے ہاتھی جیسے محسوس ہوتی ہے۔ اس بیل کی قیمت 75 لاکھ روپے تک پہنچ چکی ہے۔ دوستو، قربانی کے یہ جانور صرف دولت کی نمائش نہیں بلکہ لوگوں کے شوق، محبت اور محنت کی علامت بھی ہوتے ہیں۔ کئی لوگ پورا سال ان جانوروں کی خدمت کرتے ہیں، ان کی خوراک کا خیال رکھتے ہیں، انہیں بیماریوں سے بچاتے ہیں اور پھر عید کے دن اللہ کی رضا کے لیے قربان کر دیتے ہیں۔ اور یہی قربانی کا اصل جذبہ ہے کہ انسان اپنی پسندیدہ اور قیمتی چیزیں اللہ کی راہ میں قربان کر دیتا ہے۔ سوشل میڈیا کے اس دور میں اب یہ جانور ایک طرف کی شہرت بھی حاصل کر چکے ہیں۔ کوئی بیل اپنی جسامت کی وجہ سے مشہور ہوتا ہے تو کوئی اپنی رنگت کی وجہ سے اور کوئی اپنے خطرناک سینگوں کی وجہ سے۔ دوستو، دنیا بھر میں ہر سال ایسے حیران کن قربانی کے جانور سامنے آتے رہتے ہیں، لیکن پاکستان کی مویشی منڈیاں ہمیشہ اپنی الگ شان رکھتی ہیں۔ یہاں آنے والے بڑے بڑے جانور صرف جانور نہیں بلکہ پورے میلے کی رونق بن جاتے ہیں۔ لوگ انہیں دیکھنے کے لیے گھنٹوں سفر کرتے ہیں، بچے خوشی سے شور مچاتے ہیں اور ہر طرف ایک الگ ہی ماحول ہوتا ہے، لیکن اس سب کے باوجود ان کا اصل مقصد اللہ تعالیٰ کی رضا اور سنت ابراہیمی کی خاطر جان قربان کرنا ہوتا ہے، اور یہی وہ جذبہ ہے جو عید الاضحیٰ کو دنیا بھر کے مسلمانوں کے لیے خاص بناتا ہے۔